कभी सोचा है कि कुछ लोग ज़िंदगी में इतना आगे कैसे निकल जाते हैं और कुछ लोग सालों तक वहीं के वहीं रहते हैं। ये फ़र्क सिर्फ एक चीज़ से आता है, आदतों से। ज़िंदगी तब बदलती है जब आपकी डेली हैबिट्स बदलती हैं। तो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन। यहाँ पर जो मेरे बच्चे हैं वो बॉल के साथ खेल रहे थे। हमने जो बिल्ला रखा हुआ है ना, ये बहुत ज़्यादा माशाल्लाह एक्टिव है। ये बच्चे जैसे खेल रहे थे ना बॉल के साथ, तो ये भी उनके साथ वैसे ही बॉल के साथ खेल रहा था। चलिए टॉपिक को डिस्कस करते हैं साथ-साथ। तो आज का जो टॉपिक है वो है, जो आज मैं आपको वीडियो में ये 2 आदतों के बारे में बताने जा रही हूँ, जो आपको ज़ीरो से हीरो बना सकती हैं। अगर आप सीरियसली इसको अपनी ज़िंदगी में ले आएँ तो। डू इट इवन व्हेन यू डोंट फील लाइक इट। सबसे पहली आदत, डिसाइड ऑन आवर मूड। ज़्यादा लोग फेल इसलिए नहीं होते कि वो कमज़ोर हैं, वो इसलिए फेल होते हैं क्योंकि वो अपने मूड के गुलाम हैं। कभी मेहनत करने का मन नहीं करता, तो कभी मूड नहीं होता। कभी आपका दिल कहता है कि कल कर लूँगा या कल कर लूँगी, और वही कल जो कभी नहीं आता। जब हम अपना काम कल पर छोड़ते हैं ना, तो वो काम जो होना होता है ना, वो भी नहीं होता। इसलिए अपने काम को जो कल पर कभी भी ना डालें, कल का क्या पता वो आए ना आए, ठीक है? तो ये है कि आपने जो डिसाइड किया हुआ है ना अपने काम के बारे में, तो उसको मुकम्मल करने के लिए लाज़मी से उसी दिन को डिसाइड करें। हमारे ज़िंदगी के हर मामले में ना, जो हमारे नाकामी का बायस बनता है, वो हमारी यही वाली आदत है कि हम जो काम सोचा होता है ना, हम उसको कल पर डाल देते हैं। कल पर डालने वाला जो काम है वो कभी पूरा भी नहीं होता, टाइम वेस्ट होता है। अगर आप अपने टाइम को बचाना चाहते हैं, अपने मिशन को, अपने काम को मुकम्मल करना चाहते हैं, तो जो आपने सोचा हुआ है उसको जल्दी से पूरा करने की कोशिश करें, ताकि आप कामयाब हो सकें, आगे बढ़ सकें ज़िंदगी के हर मामले में। बेशक आपका मूड ना हो, आपका मूड ख़राब हो या आपका मन ना कर रहा हो, तो आप फिर भी उस काम को पूरा करने के लिए कोशिश करें। जो लोग ज़िंदगी में कुछ कर जाते हैं ना, वो कभी नाकाम भी नहीं होते। वो अपने मिशन को पूरा करते हैं, हर हाल में करते हैं। वो थक कर भी उठते हैं। वो मूड ना होने के बावजूद भी काम करते हैं। याद रखें, हर बार जब आप अपना मूड तोड़ते हैं, आप अपना फ्यूचर बना रहे होते हैं। एक दिन आपका डिसिप्लिन ही आपका रिस्पेक्ट बन जाएगा। लोगों को लगेगा कि आप लकी हैं, लेकिन असल में आपने वो किया जो उन्होंने छोड़ा हुआ होता है। और वाक़ई ही कामयाब वही लोग होते हैं जो मेहनत करते हैं, जो अपनी थकन के बावजूद भी घबराते नहीं हैं, हर हालात में भी नहीं घबराते। वो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, हर हाल में करते हैं, चाहे उनका अपसेट हो, तबीयत मूड ऑफ हो, लेकिन वो जब सोचते हैं कि ये मैंने काम पूरा करना है, तो वो हर हाल में उसको पूरा करते हैं। नंबर 2, नेवर स्टॉप लर्निंग एंड ग्रोइंग। दूसरी आदत, सीखना। कभी बंद मत करें। ज़िंदगी में सबसे बड़ी बर्बादी तब होती है जब बंदा ये सोचता है कि अब मुझे सब कुछ आता है। जो लोग हर दिन कुछ नया सीखते हैं वो कभी पीछे नहीं रहते। चाहे वो कोई भी काम हो, चाहे एक स्किल सीखना हो, बेशक वो छोटी सी स्किल क्यों ना हो। ये छोटी आदत आपको ज़िंदगी के हर फील्ड में आगे ले जाएगी। इसलिए ज़िंदगी को आप एक लिमिट में महदूद ना रखें। सीखने के लिए कोई भी जो हुनर है, चाहे वो छोटा है, बड़ा है, कोई भी स्किल है, उसको आप ज़िंदगी में जहाँ भी आपको मौका मिले, उसको लाज़मी सीखते रहें। कोई भी फ़न है, हुनर है, उसको लाज़मी सीखें। ये ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ पे, ज़िंदगी के किसी न किसी हिस्से में आपके काम ज़रूर आएगा।
اس لیے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کبھی نہ بیٹھے رہا کریں۔ یہ نہ سوچا کریں کہ مجھے سب کچھ آتا ہے، میں کیوں سیکھوں، میں نے کیا کرنا ہے آگے جا کر یا آگے بڑھ کر۔ تو یہ زندگی میں یہ ایسا نہ سوچیں ورنہ آپ ناکام رہیں گے۔ زندگی میں یہ سوچیں کہ نہیں، میں نے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے۔ جو بھی اسکل ہے، جو بھی ہے میری زندگی میں آ رہا، اس کو میں نے ہر حال میں سیکھنا ہے۔ اس میں انسان کی جو ہے نا پاور جو سیکھنے کی ہے، وہ ذہن بھی کھلتا ہے اور انسان کا جو مائنڈ ہے وہ اور زیادہ آگے بڑھنے کی طرف فوکس کرتا ہے۔ زندگی میں نا ایک بات یاد رکھیں، نالج از پاور، لیکن ایکشن اس کا رزلٹ ہے۔ آپ جتنا سیکھتے ہو اتنا ہی کامیاب ہوتے ہیں، گرو کرتے ہیں۔ کامیاب صرف وہ نہیں ہوتا جو سب کچھ جانتا ہے، بلکہ وہ ہوتا ہے جو ہر دن اپنے آج سے بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ سیکھنے اور سدھرنے والا انسان کبھی ہار نہیں سکتا۔ وہ ہر وقت اپنے آپ کو سیکھنے میں مصروف رکھتا ہے اور ایک دن دنیا اس کے پیچھے ہوتی ہے۔ اگر آپ بھی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں نا تو آج سے یہ ڈیسائیڈ کریں کہ اپنی زندگی کے ہر دن میں یہ دونوں عادتیں فالو کریں گے۔ اپنے موڈ کی بجائے اپنے مشن کے مطابق چلیں گے۔ سیکھنا جو ہے وہ کبھی بند نہیں کریں گے۔ آپ ہر ہنر جو ہے وہ آپ کو جو ملے، آپ کے پاس جو ہے اس کو آپ ہمیشہ سیکھیں گے۔ جو چاہے آپ کر سکیں گے، زندگی میں کامیاب ہو سکیں گے۔ اگر آپ نے یہ دونوں عادتیں پکڑ لی نا تو کوئی آپ کو روک نہیں سکتا کامیاب ہونے سے۔ ایک دن لوگ آپ کو دیکھیں گے اور کہیں گے یہ انسان بدل گیا، یہ سچ میں کامیاب ہو گیا۔ کیونکہ کچھ لوگوں کو نا امید نہیں ہوتی آپ سے کہ آپ زندگی میں کامیاب بھی ہو سکتے ہیں۔ وہ آپ کے بارے میں سوچتے کچھ اور ہیں۔ جب آپ کامیاب ہوتے ہیں اپنے مشن میں تو وہی لوگ حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ واقعی ہی زندگی میں کامیاب ہو گیا، انہیں یقین نہیں آ رہا ہوتا۔ تو آپ یہی ڈیسائیڈ کریں کہ میں نے زندگی میں کچھ کرنا ہے، کچھ سیکھنا ہے، آگے بڑھنا ہے۔ کامیاب انسان اپنے اندر کی تمام کمزوریوں کو جیت لیتا ہے۔ تو آج سے شروع کریں، موڈ کا انتظار مت کریں، سیکھنے سے بھاگے نہ، بس ایکشن لیں اور یاد رکھیں آپ بھی زیرو نہیں ہیں، آپ بھی ہیرو بننے کے پروسیس میں ہیں۔ آپ بھی اپنے ریلیٹیوز، اپنے فرینڈز، اپنے آس پاس کے جو لوگ ہیں، جو آپ کو طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، تو آپ اگر چاہیں نا تو آپ ان کا منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں۔ آپ بھی ان کو کچھ بن کر دکھائیں، کامیاب ہو کر دکھائیں، تاکہ وہ سب حیران ہو جائیں کہ یہ بندہ، یہ انسان کیسے کامیاب ہو گیا۔ ان کی جو نیگیٹو سوچیں ہیں ان کو ختم کریں اور آج سے یہ دو عادتیں اپنائیں اور زندگی میں کامیاب ہو کر دکھائیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پر اختتام ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک پیارا سا کمنٹ بھی کر دیجیے گا اور ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ میرے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب بھی لازمی کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیا کریں تاکہ اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً سے مل سکے۔ یہ آپ کے لیے بہت زیادہ میں موٹیویشن ویڈیوز بناتی ہوں جو آپ کے لیے اس میں بہت زیادہ رہنمائی ہوتی ہے۔ آگے چلیے جی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔